जा सकता है। मतलब फिर से कहिएगा। एक कदम और आगे कैसे जा सकता है? मतलब कि हम जितने माइंड को नेगेटिव की तरफ लेकर जाएंगे, हाँ, पॉजिटिव माइंड होगा, इतना ही हम तरक्की करेंगे। सही सही। लेकिन इसका मतलब सिर्फ पॉजिटिव थिंकिंग नहीं है, मतलब खाली सोचते रहने वाली बात नहीं है, अमल भी करना है ये उसके तो साथ साथ। या ये कि हाँ सब कुछ अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, खाली इससे नहीं होता। राइट। चले, थैंक यू सो मच। और कोई कुछ ऐड करना चाहेंगे? कोई सवालात हों तो फिर, ताकि हम उसी हिसाब से आगे बात शुरू करें। और कुछ किसी को ऐड करना है, कोई ऑब्जर्वेशन, कोई चीज़ जो ना समझ में आई हो? नहीं है, शुरू कर दें, आगे डाइव इन करूं थोड़ा सा। अ, ठीक है जी, थोड़ा सा समरी के ऊपर मैं बात करूंगी कि हमने पहले रोज़ बात की थी कि हमारे जो अल्फाज हम इस्तेमाल करते हैं, ऐसे ही है जैसे एक स्क्रिप्ट हो, जैसे किसी ड्रामे की स्क्रिप्ट होती है। ठीक है, इस बात पे ये बोलेगा, ये बोलेगी, ये होगा वो होगा, सारी चीज़ तो बाज़ औक़ात हमारे दिमाग में भी स्क्रिप्ट चल रही होती है, एक ही तर्ज के जुमले। और समझो कि ए दबाएंगे तो बी दबेगा, और बी दबाएंगे तो सी दबेगा, ये सिलसिला चल रहा होता है। यहाँ तक क्लियर था सबको? और बहुत सी दफ़ा उन अल्फाज के इस्तेमाल से हमारा कॉन्फिडेंस घट रहा होता है, ना कि दूसरों के कुछ कहने से। जब हम उन बातों के ऊपर यकीन कर लेते हैं, या वो बातें बार बार दोहराई जाती हैं। यहाँ तक क्लियर है? ठीक है। और जब हमने उन बातों के ऊपर बात की थी, तो हमने कहा था कि कुछ चीज़ें हैं जिनसे हम आगाह होते हैं, अवेयर होते हैं, और जब हम उसके ऊपर मुस्तैदी के साथ जमे हुए होते हैं, तो वो हमारा बिलीफ बन जाता है, बिलीफ होता है, हमारी सोच है। ठीक है। और हकीकत और नज़रिया, इन दो के दरमियान फ़र्क की बात की थी। ठीक है, यानी यूँ समझिए कि तमहीद बांधी थी पहले 2 दिन। ठीक है। अब हमें जो करना है वो ये है कि हम आज जिन चीज़ों पे बात करेंगे वो 3 हैं, और उसके साथ साथ उसको हम कैसे प्रैक्टिकली अप्लाई करेंगे उसके ऊपर बात होगी। सो पहली चीज़ पहली चीज़ जो है वो ये है कि जो जो भी कुछ हमारे इर्द गिर्द है, उसके मुतालिक एक छोटी सी कहानी से शुरू करूंगी। एक शख्स था जिसके बहुत माली मसाइल थे, बहुत परेशानियां थी, गांव में रहता था। वो गया अपने पीर साहब के पास, तो उन्होंने पूछा कि तुम्हारे घर में मुर्गियां हैं? उसने कहा हाँ है। उसने कहा कि अपनी झोंपड़ी में ले आओ। उसने कहा कि झोंपड़ी में पहले ही जगह नहीं है, तंगी है, आप कह रहे हैं मुर्गियां भी ले आओ। उसने कहा मसलों का हल चाहिए। उसने कहा हाँ चाहिए, तो फिर लेके आओ। बहरहाल इसी तरह हर हफ्ते होता रहा, और पहले हफ्ते में मुर्गियां अंदर गईं, जगह तंग हो गई। अगले हफ्ते में उन्होंने बकरियां भी अंदर बंधवा लीं, और जगह तंग हो गई। फिर उन्होंने गाय भी अंदर बंधवा ली। 3 हफ्ते जो है ना, शदीद परेशानी में बढ़ती गई परेशानी। चौथे हफ्ते जब वो पहुंचा है, 3 हफ्ते मुकम्मल करने के बाद, उन्होंने कहा अब सारी चीज़ें बाहर निकाल दो। उसको समझ में नहीं आया कि अंदर क्यों डलवाई थी, जब बाहर ही निकालना था तो पहले ही बाहर थी सारी। लेकिन जब उसने वो सारी चीज़ें बाहर निकाली, तो उसने कहा "ये तो बहुत जगह है घर में"। समझ आई? जगह पहले ही थी, उसको इदराक नहीं हो रहा था, उसको समझ नहीं आ रही थी। समझ आया? तो हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी नेमतें होती हैं, उसका एहसास हमें नहीं हो पाता। कैसे होगा उसकी आज तरकीब आपको बताती हूँ। आम तौर पर हम शुक्र करते हैं तो किस तरह करते हैं, आप लोग शेयर करके बताएं। शुक्र करने के क्या तरीके हैं, कितने तरीके हैं? आपको क्या लगता है कितने तरीके हैं शुक्र करने के?
صحیح ہے، زبان سے یہی کہتے ہیں نا، عام طور پر عام طریقہ یہی ہوتا ہے، ایک ہی طریقہ ہوتا ہے نا، یا تسبیح پڑھ لیتے ہیں، لیکن پاک کے شکر ادا کرنا ہو، دو ایک نفل ہی، شکرانے کے ادا کر لیں. میں آپ کو بتاؤں 28 طریقے ہیں شکر کرنے کے، کم سے کم، ان دو کے علاوہ جو شروع میں بتائے میں نے. جی جی پوری اس کے ٹھیک ہے. اوپر ایک پوری ایک کتاب ہے. اس کا ایک طریقہ آپ کو بتاتی ہوں، میرے لیے بہت مائنڈ اوپننگ تھا. آج کاغذ پنسل والا کام ہے، تو اس کو لکھ لیجئے گا. میں ڈیش کے لیے شکر گزار ہوں کیونکہ، اب ڈیش میں یعنی کیونکہ کے بعد بھی ایک ڈیش ہے، دو ڈیش ہیں جو آپ نے بھرنے ہیں. ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ کہ میں اپنی آنکھوں کے لیے شکر گزار ہوں کیونکہ، کیا ڈالیں گے کیونکہ میں؟ اللہ تعالیٰ نے جسم کے تمام اعضاء کو صحیح اور سلامت جو ہے وہ بنا کے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے. یہ تو دماغ سے کہہ دیا نا آپ نے، اب ذرا محسوس کر کے بتائیں، آنکھوں سے ایسی کیا چیز ہم کرتے ہیں جو بیش قیمت ہے، جس کا کوئی مول نہیں ہے؟ ہم اپنے ستاروں کو دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اور گہرائی میں جائیں. اس کی بنائی ہوئی دنیا کو دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تھوڑا قریب آ جائیں. اگر آپ اپنے پیاروں اور اپنے بچوں کی آنکھوں میں چمک دیکھ سکیں، کیا اس کا کوئی جی مول جی. ہوگا؟ ہم، نہیں جی، وہ اس کا اس کا تو کوئی مول نہیں. ہے نا. تو اس طرح سے نئی نظر سے دیکھیں کہ یہ چیز میرے لیے کیوں اتنی ہے، میں اس کے لیے میں دل سے کیسے شکر گزار ہو سکتی ہوں، کیوں میرے لیے یہ اہم ہے. سمجھ آیا؟ یہ سطحی جواب تو ہر کوئی دیتا ہے، لیکن سطحی جواب سے دل میں سے اللہ نہیں نکلتا، الحمدللہ دل سے نہیں نکلتا. کیا خیال ہے؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ ہم تو پیسوں کی بات کر رہے تھے، یہ کیوں بات ہو رہی ہے؟ کیا خیال ہے؟ کہ ہم تو اوور کمنگ منی بلاکس کی بات کر رہے تھے، تو ہم یہ بات کیوں کر رہے ہیں، شکر کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ چلے میں تو بتا ہی دیتی ہوں، اور کوئی؟ جی شکر سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے. بالکل، یہ سب ویسے کتابی باتیں ہیں. جب ہم شکر کرتے ہیں تو ہماری انرجی بہتر ہوتی ہے. آپ نے نوٹس کیا ہوگا عید کے دن ایک خوشی ہو رہی ہوتی ہے، جس کو آپ نام نہیں دے سکتے، لیکن خوشی ہو رہی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ اور اچھی اچھی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، سبھی خوش ہوتے ہیں. تو جب ہم خوش ہوتے ہیں تو ہم اچھی چیزیں اٹریکٹ کرتے ہیں. دیکھیں نا، ایک شخص زمین پہ بیٹھا ہے اور ایک شخص کرسی پہ بیٹھا ہے، فرق ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ فرق کے حساب سے کہہ رہی ہوں، انکساری ہے، زمین پہ بیٹھنا کوئی بری بات نہیں ہے، سنت بھی ہے. ٹھیک ہے، لیکن ایک فرق سمجھانے کے لیے میں یہ بات کہہ رہی ہوں. تو ہمیں اگر اپنی زندگی میں منی بلاکس دور کرنے ہیں اور چیزوں کو بہتر کرنا ہے، تو ہمیں اپنی انرجی کو بہتر کرنا ضروری ہے. اور شکر بہترین چیز ہے، کیونکہ بار بار قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اور تم شکر نہیں کرتے اور شکر کیا کرو. تو یہ عبادت بھی ہوگی جب ہم شکر کریں گے اور اچھے سے بہترین طریقے سے شکر کریں گے. شکر کا آئیڈیا کلیئر ہے؟ ٹھیک ہے جناب. تو دو تین چیزوں کے بارے میں سوچئے اور اس کو لکھ لیجئے کہ آپ اس کے بارے میں دل سے شکر گزار ہیں اور کیوں. اس کے بعد میں دوسرے لیسن کے اوپر آتی ہوں. جب کر لیں تو مجھے بتائیے گا.
जो लोग बिरयानी बना रहे हैं वो ज़बानी कर लें, कोई बात नहीं, लेकिन ये है कि बाकी लोग बताएं, कर लिया आप लोगों ने? गुड। जनाब, अब कैसा लग रहा है? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आप ज़रा ग्रुप चैट में जाइए, एक मैंने लिंक शेयर किया है, जार्स कैलकुलेटर, उसको क्लिक कीजिए। देखिए, जब हमें कोई इम्तहान देना होता है तो अम्मी कहती है ना, आराम से जाओ, सुकून करो, अल्लाह तुम्हारा पेपर अच्छा करे, ये सब दुआएं वगैरह देती है ना, क्यों क्यों करते हैं? हम भी अपने बच्चों को इसी तरह से एनकरेज करते हैं ताकि खुशी खुशी वो कर सकें, राइट? तो इसी तरह से ये शुक्र के साथ इसलिए करवाया है ताकि आपको भी इम्प्लीमेंट करना आसान लगे। टेंशन में या फ़िक्रों में करेंगी तो समझने में दिक्कत होगी, लेकिन जहन सुकून में होगा तो आपको आसानी होगी। ठीक है? अच्छा, अब ये इसको आप एक अलामाती तौर पे ले सकते हैं। सिक्स जार मेथड एक ये कैलकुलेटर तरीका है जिसमें कि आप अपनी आने वाली आमदनी या जो भी हाथ में आते हैं पैसे, चाहे वो 100 रुपये हों, 1000 रुपये हों, कितने भी हों, ठीक है, उसकी डिवीजन आप सीखते हैं। तो ये 6 बोतलें रखी हुई हैं, उन बोतलों के ऊपर एंटर द अमाउंट हेयर, ऊपर एक रेक्टेंगल सा, मुस्ततील सा एक वो है, बना हुआ है डिज़ाइन, उसके ऊपर आप एक अमाउंट लिख दीजिए, मिसाल के तौर पे 100 लिख लीजिए। लिख लिया? लिख लिया? लिखते के साथ ही इसमें नीचे ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाता है वो। मेरे ससुर कहा करते थे कि दर्द सर के वास्ते संदल लगाना है मुफीद, इसका घिसना और लगाना दर्द सर ये भी तो है। तो उसको आसान बनाने की ये बेहतरीन तरकीब है। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि आपके पास जो भी पैसे आ रहे हैं उसमें आप इतना फ़ीसद इसका निकाल दें और इतना फ़ीसद उसका निकाल दें, तो मुझ जैसा इंसान जो मैथ्स में थोड़ा सा पीछे ही रहा हमेशा, अब नहीं है, अब बेहतरी की तरफ आ गई हूँ, अल्लाह का शुक्र, मेहनत कर रही हूँ इसके ऊपर। तो हिसाब किताब करने में आसानी हो गई। नीचे जो उसमें रकम आ रही है उसको देखा आपने? अ, आवाज़ सबको आ रही है या आवाज़ नहीं आ रही है? बिल्कुल खामोशी है तो मैं समझ नहीं पा रही हूँ, सबको आवाज़ आ रही है? ओके ओके, गुड। सही है। हाँ, तो ये आपको बाद में भी ये चीज़ आपके काम आएगी जब आप इसको करेंगे। कहने का मकसद ये है कि जब आप इसको करेंगे, अभी हम अलामाती तौर पर कर रहे हैं, 100 रुपये से स्टार्ट लिया है, ठीक है। अब इन्होंने कहा कि हम, क्या होता है हमारे पास जब पैसे आते हैं तो पहला ख्याल ये आता है कि 100 रुपये में क्या होगा, है कि नहीं? एकदम जहन कमी की तरफ जाता है, ठीक है। इंग्लिश में एक लफ्ज़ होता है स्केर्सिटी। मैं इसको कहती हूँ कि ये स्केर्सिटी नहीं है, ये स्केयर सिटी है, यानी ये वो शहर है जहाँ इंसान डर रहा होता है, स्केर्ड होता है, ठीक है। बहरहाल ये तो मजाक की बात थी। कहने का मकसद ये है कि इस तरीके से करने में मुझे बहुत फ़ायदा हुआ और ये मैं आप लोगों को इसकी तरगीब दे रही हूँ कि इस तरह से करके देखें। जैसे नेसेसिटीज़ लिखा है, यानी फ़र्ज़ कीजिए कि आप घर के लिए आपने 55 रुपये अलग रख दिए 100 में से, ठीक है।
उसमें से 10 रुपए आपने फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए रख दिए, 10 रुपए लॉन्ग टर्म सेविंग के लिए रख दिए, 10 रुपए एजुकेशन के लिए रख दिए, 10 रुपए प्ले के लिए या किसी भी फन एक्टिविटी के लिए रख दिए, और 5 रुपए आपने खैरात कर दिए या अल्लाह के लिए रख दिए। जी जी, प्लीज़ कहिए। फाइनेंशियल फ्रीडम से, फाइनेंशियल फ्रीडम का मतलब ये है कि जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं या किसी लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट के लिए, या फ़र्ज़ कीजिए कि अपने अपने फाइनेंसेस या जनरल फाइनेंशियल मैनेजमेंट को सीखने के लिए हम कुछ करते हैं। मिसाल के तौर पे बाज़ लोग सोना ले लेते हैं, मतलब एक टाइम था लोग लेते थे, अब तो हम शादियों पे भी सोना नहीं देते। मैंने अपनी बेटी को नहीं दिया था। लेकिन ये है कि अ, किसी भी तरह से आप कर सकें अपनी फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए। कहने का मतलब ये कि हम जब वो खाना रखते हैं तभी उसका ख्याल रखेंगे ना। जैसे हम अपनी ज़िंदगी में अपने घर में जी रहे हैं, लेकिन हम रिश्तेदारों के लिए भी टाइम निकालते हैं कि नहीं निकालते हैं? बज़ाहिर देखा जाए तो 24 घंटे भी कम पड़ते हैं। दिल चाहता है काश 26 घंटे होते तो हमारे सारे काम हो जाते। यस और नो? तो यही हाल हर चीज़ का है। बात सिर्फ ये है कि हकीकत और नज़रिए में फ़र्क हमें जानना है कि क्या चीज़ हकीकत है और क्या चीज़ नज़रिया है। ठीक है। सो जब हम ये नज़रिया इख्तियार करते हैं कि भाई हमें सारी ही एरियाज़ को कवर करना है, तो फिर कतरा कतरा दरिया बनता है। मैंने जानबूझ के 100 रुपए लिया है क्योंकि फिर आगे दिक्कत होती है लोगों को समझने में। अ, अगर मैं बड़ी रकम की बात करती, लेकिन आप ये सोचिए कि एक दिन आपने 10 रुपए डाले, दूसरे दिन भी 10 रुपए डाले, 7 दिन में कितने रुपए हो गए एक 10 रुपए वाले जार में? 70 रुपए हो गए ना? तो 70 रुपए से जो है, आपको लगता है कि कुछ ना कुछ इंसान कर सकता है खुशी के लिए? 70 रुपए में कुछ सामान लेके और घर में बन कबाब बना सकता है? हो सकता है ना? तो मकसद ये है, जो 2 दिन तमहीद बांधी मैंने इसलिए कि आज हम इस एक्टिविटी को जहन में जगह बनानी शुरू करें। देखें, अगर आपको फलदार फल चाहिए हैं, तो क्या ये मुमकिन है कि हम कहीं से फलदार दरख्त पूरा का पूरा उखाड़ के और अपने घर में लगा लें, या ये कि आज हमने बीज बोया और शाम तक उसमें जैक एंड द बीन स्टॉक की तरह फल आ जाए? दोनों सूरतें मुमकिन नहीं है। ठीक है। लेकिन अगर हम ज़मीन तैयार करें और अपनी तैयारी करें तो एक वक्त आएगा कि ये मुमकिन हो जाएगा। ठीक है। जिन्होंने कभी बचपन में कोई एक्सपेरिमेंट किया है मटर वाला स्कूल के लिए, उनको पता होगा, या वैसे ही पढ़ा होगा कि आम की फसल लगाते हैं। फसल क्या, एक पेड़ भी लगाए तो 5 साल के करीब लगते हैं उसमें फूल आने में और फल आने में। आप गिव अप तो नहीं करते ना, क्योंकि आपके जहन में वो मकसद क्लियर होता है। समझ आ रही है? हम लोग अपने अब्बू के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हज पे गए थे। हम बड़े खुश थे कि हमें कम उम्री में हज का मौका मिला। वहाँ पर एक बंदे ने कहा कि मैं एक मज़दूर हूँ, अल्लाह का शुक्र है कि 12 साल से मैं 11 वो प्याज रोटी खा रहा था और मैं इस काबिल हुआ कि मैं अपनी मजदूरी के पैसों से हज करने आया। उस रोज़ पानी पानी हो गई मैं शर्मिंदगी से कि हम कैसे अपने आप को समझते हैं, लेकिन कितनी मेहनत करने वाले और लोग भी हैं। है कि नहीं? जब इंसान अपनी नज़र में एक मकसद लेके चलता है, एक विजन लेके चलते हैं हम, तो हम उसको अचीव कर पाते हैं। और ये 6 जार मेथड जो है, यूं हमारे काम आता है कि आप अगर इस हर एरिया में थोड़ा थोड़ा डालेंगे तो वो काम करेगा।
یہ تو پیسوں کی بات ہو گئی، اسی طرح ایکشن کی بات کر لیتے ہیں. آج آپ نے ایک قدم اٹھایا، ایک کام کیا، ٹھیک ہے. 7 دن میں کتنے قدم ہوئے، کتنے ایکشنز ہوئے؟ 30 دن میں کتنے ہوئے؟ ایک سال میں کتنے ہوئے؟ 365. اور اگر لیپ ایئر ہے جس میں فروری کے 29 تاریخ ہوتی ہے تو آپ کو ایک دن اور مل جاتا ہے. ٹھیک. اس کو اور آسان کر لیتے ہیں. آپ کہیں کہ میں روز اگر ایک چیز نہیں کر سکتی، ہفتے میں ایک کر سکتی ہوں، تب بھی ایک سال میں کتنے ہفتے ہوتے ہیں؟ 52. 52. تو اگر آپ نے ایک سال میں 52 ایکشن بھی کر لیے تو اچھا ہے نا. پاسبل ہے کہ نہیں ہے؟ مقصد میرا یہ ہے کہ پاسبلٹی ہمارے ذہن میں آئے. ٹھیک. اب ہم نے گریٹیٹیوڈ پہ بھی بات کر لی اور ایک کیلکولیٹر کے اوپر بھی بات کر لی. اب آپ لوگ ذرا تھوڑا سا ٹائم لیجئے اور غور کیجئے اور مجھے بتائیے کہ خوف کیا چیز ہوتی ہے. یہ ہمارا آپ آخری ٹاپک ہے آج کا. اتنی دیر میں ایک سوال آیا ہوا ہے، میں وہ پڑھ لیتی ہوں. اذان ہو رہی، 2 منٹ کا ٹائم لیجئے. ہاں جی. کیا سمجھ میں آتا ہے آپ کو جب ہم اگر سوچتے ہیں کہ خوف، خوف سے کیا سمجھ میں آتا ہے کہ خوف کیا چیز ہوتی ہے؟ خوف کی ڈیفینیشن کوئی بتا سکتا ہے؟ السلام علیکم میم. جی جی، وعلیکم السلام جناب. آپ کر سکتے ہیں بلکہ جس کے آپ ڈر میں رہ جاتے ہیں اور جو آپ کو تکلیف دے لگتی ہے کہ یہ ہو رہا ہے یہ تو. ویری نائس، بالکل صحیح. ہاں جی. ٹھیک ہے. تو بالکل یہی ہے. پلس اس میں آپ اگر تھوڑی دیر کے لیے مائک اپنا بند کر لیں گی تو دوسروں کو سننے میں دقت نہیں ہوگی. جزاک اللہ. تو خوف کا مطلب ہے کہ سوچ کی منفیت، یعنی جب ہمیں یقین کر رہے ہوں ہم اس بات کا کہ ہم اس کو ہینڈل کیسے کریں گے، اس بات پہ یقین ہونا کہ ہم اس کو ہینڈل کیسے کریں گے یا نہیں کر سکتے، یہ چیز خوف ہے. بھئی اندھیرے کمرے میں ایک رسی یا دوپٹہ بھی آپ کو سانپ دکھتا ہے، کیا وہ سانپ ہوتا ہے؟ یس اور نو؟ نہیں ہوتا نا. اس کا حل کیا ہے؟ لائٹ کھول دیں. لائٹ کھول دیں یا موم بتی جلا دیں. ٹھیک ہے. موم بتی تو پھر ڈھونڈنی پڑے گی میڈم. اور پتہ ہے نا یار، لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے تو موم بتی پاس رکھو نا. ہاں وہی نا، کہنے کا مقصد یہ حل تو ڈھونڈیں گے نا، گرتے پڑتے ٹٹولتے پہنچ ہی جائیں گے نا. یعنی کہ جو ہم نے کل بات کی تھی کہ 5% توجہ جو ہے وہ مسئلے یا اس کی جو فیکٹس ہیں اس کو ہم جمع کریں، اور 95% اپنی انرجی اور توجہ اور محنت جو ہے وہ ہم حل کی طرف
مبذول کر دیں اور حل کی طرف توجہ کریں، تو پاسبلٹی یہی ہے نا کہ ایونچولی ہو جائے گا. جیسے پاکستان کا تصور سوچا علامہ اقبال نے، اس کو حقیقت بنتے بنتے کئی سال لگے، کئی دہائیاں لگیں، پر بن گیا نا. اس سے بڑی معجزاتی جو ہے کیا مثال ہو سکتی ہے ہمارے لیے. اسی طرح سے اسلام کہاں سے شروع ہوا، کتنا مطلب آ، ختم معاشرہ تھا، ہر برائی وہاں پر تھی، اور 23 سال کے چھوٹے سے عرصے میں کایا پلٹ ہو گئی. یس اور نو؟ جب ہم خوف سے سائیڈ میں ہو جاتے ہیں، خوف کا مطلب ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے اوپر توجہ کم کر دی، اور وہ خوف ہمارے لیے بڑا ہو گیا. جیسے ایک چیونٹی ہوگی تو اس کو ہر چیز بڑی دکھے گی نا، رائی بھی پہاڑ لے گئی گا نا اس کو. بالکل اسی طرح سے. تو جب ہم دوسروں کی جواب دہی ہمارے لیے بڑی ہو جاتی ہے تو یہ شرک کے قریب ہو جاتی ہے، علامتی طور پر شرک ہوتا ہے. لوگ کیا کہیں گے؟ بھائی اللہ کیا کہے گا؟ آخرت کے روز کیا منہ دکھائیں گے اللہ کو؟ سرخرو ہو سکیں گے کہ بھائی یہ کام کیوں کیا تھا؟ وہ لوگ کیا کہیں گے سوچ کے کیا تھا، اور اللہ کا خوف نہیں تھا. کتنی ایسی روایت، اتنے رواج ہم کر رہے ہوتے ہیں جو کہ لوگ کیا کہیں گے کے پیچھے کر رہے ہوتے ہیں. اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی جینا تو ہے نا معاشرے میں. ہاں جینا ہے، لیکن اپنے اندر سے تو پہلے مضبوط ہو نا. سمجھ آ رہی ہے؟ اور یہی حال فائنینشیل بلاکس کا ہے، کہ جب ہم بلاکس کی طرف سوچتے ہیں یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، کم ہے، تو پھر یہی چیزیں بڑھتی ہیں. آپ نے وہ جملہ ہو سکتا ہے کہ سنا ہو کہ اللہ سے مت کہو کہ میری مصیبت بڑی ہے، مصیبت سے کہو میرا اللہ بڑا ہے. شبنم جی مائک آف کر سکتی ہیں پلیز؟ نہیں نہیں کوئی بات، اٹس اوکے. سمجھ آ رہی ہے؟ آپ دیکھیے نا، چھوٹی سے چھوٹی چیز سے شروع کریں، اپنے ناخن سے شروع کیجئے. ناخن سے بڑا کیا ہے؟ ہاتھ. ہاتھ سے بڑا کیا ہے؟ بازو. بازو سے بڑا ہمارا جسم. اس سے بڑا وہ کرسی، صوفہ یا بستر جو جس پہ ہم بیٹھے. اس سے بڑی زمین. اس سے بڑا کمرہ. کمرے سے بڑا گھر یا فلیٹ. فلیٹ سے بڑا محلہ. محلے سے بڑا شہر یا علاقہ. علاقے سے بڑا ملک. ملک سے بڑا بر اعظم. بر اعظم سے بڑی دنیا. دنیا سے بڑی کائنات، ساتوں آسمان. اور پھر بھی سب سے بڑا کون ہے؟ اب آپ لوگ سب مائک کھول سکتے ہیں. سب سے بڑا کون ہے؟ تو آپ مجھے بتائیں کہ ہماری مصیبت یا ہمارا خوف یا وہ چیز جس سے ہم اندیشہ رکھ رہے ہیں، وہ بڑی ہے کہ اللہ بڑا ہے؟ تو پھر بھروسہ کس پہ کرنا ہے؟ خوف کے اوپر یا اللہ پر؟ ٹھیک ہے. تو اکیلے کر سکتے ہیں، ویل اینڈ گڈ ہے. بعض اوقات ہم بالکل اکیلے ہوتے ہیں، کوئی ہماری بات پہ یہ نہیں یقین کر رہا ہوتا، پر اس وقت بھی کون ہمارے پاس ہوتا ہے؟ شہرت سے بھی قریب اللہ ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ جس کے لیے بہتری چاہتا ہے اس کو اچھے لوگوں سے جوڑ دیتا ہے. تو آپ یا تو خود کوشش کریں، یا آپ کے ارد گرد میں اگر کوئی ہے، چاہے ورچولی ہے. ایک زمانہ تھا میں بالکل اکیلی تھی، ہر کسی نے مجھے چھوڑ دیا تھا. میرے بچے بھی چھوٹے تھے تو میں بچوں سے بھی، وہ باتیں ظاہر ہے بچوں سے کچھ باتیں کرنے والی نہیں ہوتی نا. تو میں کیا کرتی اس ٹائم؟ اس ٹائم پہ صرف فیس بک تھا یا گوگل تھا، جس پہ کہ میں موٹیویشنل کوٹس پڑھ پڑھ کے اپنے آپ کو اپنی ذہن سازی کرتی تھی. افورڈیبلٹی بھی نہیں تھی، پیسے بھی نہیں تھے کہ میں کوئی سیشنز لوں یا کچھ کروں. لیکن جب مجھے لینے تھے سیشنز تو پھر میں نے
चिल्लड़ जमा करके एक एक दो दो पाँच पाँच रुपए किसी दुकानदार ने छोड़ दिए, बाजी 10 रुपए छोड़ो, आप ऐसे ही दे दो, इतने दे दो। मैंने कहा ठीक है, वो 10 रुपए मैंने उस लिफाफे में रख दिए। करते करते मेरे पास 1200 रुपए जमा होते थे, और फिर मैं जाती थी अपना इलाज करवाने, फिर अगले महीने के लिए जमा करती थी। ऐसा 7 महीने तक किया है मैंने। पॉसिबल हो गया ना? ऐसे ही आपके लिए भी पॉसिबल हो सकता है। और ये 6 जार मेथड जो है, ये आसान बन जाता है इसकी मदद से। 5 मिनट ऊपर हो गए, सॉरी, बीच में खैर हमने अजान का ब्रेक भी लिया था। एक बहन का सवाल है, उनको मैं डिटेल में ग्रुप में दूंगी। आप लोगों के कोई सवाल हैं तो बताएं। अभी तक जो भी बात हुई है, आप लोगों के टेक अवे मोमेंट्स क्या है? क्या आपने एक नई चीज़ सीखी जो जिसको आप अपना सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं? या कोई उलझन है, कोई बात मैंने ऐसी की जो समझ में नहीं आई, तो वो पूछ लें प्लीज। ठीक है। 6 जार का क्या है, एक सेकंड। जी सादिया। हाँ, आप 2 4 भी बना सकते हैं, वो मैं आपसे 1 to 1 पे भी बात कर लूंगी। ये कम से कम जहन खोलने के लिए कि अगर हम इस तरह से करें तो हमें फायदा हो सकता है। ठीक है, लेकिन 3 4 भी बना सकते हैं, कोई कुरान के अलावा हर चीज में तब्दीली आ सकती है। समझ आई? जी। दूसरा सवाल किसका? ठीक है, ठीक है, आप मुझे इनबॉक्स में बता दीजिएगा। जी समीना, आप कुछ कहना चाह रही हैं? हाँ, अल्लाह से मत कहो कि मेरी मुसीबत बड़ी है, मुसीबत से कहो मेरा अल्लाह बड़ा है। ठीक। चलें जी, मेरा वादा था आधे घंटे का, लिहाजा आधे घंटे में इसको हम खत्म करते हैं। कोई और सवाल हो, फील फ्री, ग्रुप आपके लिए खुला है, 24 घंटे खुला है, आप उसमें पोस्ट कर सकते हैं। ठीक है जी। जजाकल्ला खैरन कसीरा। कल 4 5 लोग थे, आज माशाल्लाह 10 लोग हैं। लग रहा है कि कुछ फायदा हो रहा है सबको। ठीक है जी। बहुत शुक्रिया। कल मिलते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज।